5 तरह के बंदियां दा मैं तुहानू जिक्र सुना देना जेड़े क़यामत वाले दिन बोझ उठा के अल्लाह दी बारगाह दे अंदर आणगे, जलीलो खार कर दिते जाणगे। सब नालों पहली गल अल्लाह पाक ने सूरह ताहा दे अंदर बयान फरमाई है, फरमाया वमन अअरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़ंका व नहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा क़ाल रब्बि लिमा हशरतनी अअमा व क़द कुन्तु बसीरा क़ाल कज़ालिका अततका आयातुना फ़नसीतहा व कज़ालिकल यौम तुनसा। फरमाया नमाज के अंदर गफलत ना करे आजे ते कुरान अंदर गफलत ना करे आजे। जेड़ा बंदा नमाज ते कुरान छड़ देंदा है ना या इहदे अंदर गफलत करदा है ना, इन्ना फर्क पैगा। अल्लाह फरमांदे ने ओ कुरान छड्डण वालिया, नमाज छड्डण वालिया, मैं तेनू क़यामत वाले दिन अन्ना करके उठावांगा। अगर कोई हाफिज़े कुरान मेरे खुतबा जुमातुल मुबारक अंदर बैठा है और उन्होंने मंजिल भुल गई है, अगर कोई यूट्यूब पे हाफिज़े कुरान मेरी गल सुने और उन्होंने मंजिल भुल चुकी है, मैं रब दा वास्ता दे के कहना बेटा तू हिफज करके मेडिकल स्टोर ते बह गया है, तू हिफज करके कपड़े वाली दुकान ते बह गया है और तू इन्हां गोलियां दी खातर और इन्हां कपड़ियां दी खातर रब दा कुरान भुला दिता है। फरमाया कज़ालिका ततका आयातुना फनसीतहा व कज़ालिकल यौम तुनसा। जिवें तू दुनिया ते मेरा कुरान भुला दिता ही ना, कल क़यामत वाले दिन मैं तेरा रब भी तेनू इंज ही भुला देंगा। बेटे मैं रब दा वास्ता दे के कहना हिफजे कुरान बहुत बड़ा शरफ है। एक पाओ अद्धा पाओ, एक पारा अद्धा पारा बेटा डेली पढ़दा रहा कर, पढ़दा रहा कर, अल्लाह उचियां मंजिलां देगा। वरना फरमाया जेड़ा नमाज तो कंड करे ते कवे मैनू फर्क नहीं पैंदा, जेड़ा बंदा कुरान तो कंड। ओए गल सुनो बुजुर्गो, रोजाना देखो मौत ते आनी आनी है, रोजाना कोई 2 आयतां जुबानी हिफज कर लिया करो। अपनी बहू दे कोलों, अपने बेटे दे कोलों, मस्जिद दे इमाम दे कोलों डेली कोई चंद आयतां कुरान दा तर्जुमा पढ़ लिया करो। फरमाया जिन्हां बंदियां नमाज़ां छड्ड के कुरान छड्ड के गल्लां करदे फिरदे ने ना, सानू फर्क नहीं पैंदा। अल्लाह कहंदे ने अन्नियां करके उठावांगा। सोनी जी आमीन कहो। अल्लाह मौत की हालत अंदर ही नमाज नहीं सारे बोले अल्लाह आखिरी नमाज भी बाजमात पढ़न की तौफीक अता करी। अल्लाह सोने कुरान पढ़दिया मौत अता करी। अब बड़े खुश नसीब माँ बाप ने जिन्हों ने अपने पोते दोते पुत्र बच्चे कुरान के हवाले किए ने। अल्लाह साढ़े बच्चियां कुरान का इमाम बढ़ा दे। यतखाफतून बैनहुम इल्ला बिस्तुम इल्ला अशरा। फरमाया मैं नीले ते पीले करके उठावांगा ते कहणगे दुनिया ते इंज ही लगदा जिवें 10 दिन रह के आए हैं। आओ लोगो जिहड़ी मैं दूसरी गल कर लगा, नबी कुल कायनात इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस बंदे नूं 10 बंदियां दी जिम्मेदारी मिली, ओए फैसलाबादियो अल्लाह दा वास्ता इन्हां गल्लां ते अज ही गौर कर लो, वरना जिवें मेरे जुमे पढ़ाने अंदर शक कोई नहीं, तुहाडा जुमा पढ़ने अंदर शक कोई नहीं, इन्हां हालतां अंदर भी कोई शक नहीं। फरमाया जिस बंदे नूं अल्लाह पाक ने 10 बंदियां दा जिम्मेदार बनाया, 10 बंदियां दी जिम्मेदारी रब ने दिती ते नबी पाक फरमांदे ने वो क़यामत वाले दिन उठेगा। मेरे नाल वेखियो एनजो दे हाथ अल्लाह पाक ने पिछे बन्ने होणगे। अगर कोई SHO गल सुन रहा तो ध्यान ना सुन लै, कोई जज गल सुन रहा तो ध्यान ना सुन लै, अगर किसी स्कूल का प्रिंसीपल गल सुन रहा तो ध्यान ना सुन लै, अगर कोई घर का सरबराह सुन रहा तो वजीर आजम जिन्हों आंदे हो ना, तुसीं की समझते हो वजीर आला ते वजीर आजम ते वजीर कानून होना ये रिफ्रैशमेंट है, ये कोई इंजॉयमेंट है, ये कोई दुनिया का चस्का ते नशा है? इन सारिया के हाथ अल्लाह पाक ने गर्दन के पिछे बन्ने होणगे। मिंबर ते खड़ा तुहानू हदीस सुना रहे हैं, कोई SHO कोई MPA कोई MNA कोई वजीर ऐसा नहीं होएगा जिहदे हाथ नहीं बन्ने होणगे। फरमाया फक्का हो अदलो हो,
जे ते अल्लाह पाक दी मखलूक दे मामले अंदर अल्लाह दे कोलों डरदा रहा होएगा, हाथ खोल दिते जाणगे ते जन्नत वल टोर दिता जाएगा। फरमाया औबकहु जौरहु, ते जे MPA बन के, MNA बन के, नाज़म बन के, SHO बन के, वजीर बन के, कन खोलियो, लोगां ते जुल्म करदा रहा होएगा। फरमाया इन्हां बन्ने होए हत्थां दे नाल अल्लाह इस बदबख्त नूं जहन्नम दा ईंधन बना देणगे। किन्ने सियासी कतल हुंदे ने मेरे तुहाडे मुल्क दे अंदर, सरकारी महकमियां दे अंदर किन्ना जुल्म हुंदा है। जेड़े SHO साहब, जेड़े वजीर साहब, जेड़े मिनिस्टर साहब, जेड़े जनरल साहब, जेड़े वडेरे साहब कहंदे ने ना मैनू फर्क नहीं पैंदा। हजरत साहब जी अजे फर्क पैण वाला दिन ही नहीं आया। साइयां बन के अपनी बारगाह पेश करना जिदन फर्क पैण वाला दिन आना है। अगर कोई बंदा पोस्ट के नशे अंदर किसी से जुल्म कर, ओए वजीर का मना होंदा है बोझ। वजीर आजम तुसी समझते हो कि बड़ी आसान कोई पोस्ट है। वजीर आजम का मन है सब तो वड्डा बोझ उठाने वाला। वजीर आला का मन है सब तो वड्डा बोझ उठाने वाला। अब पूछ लो हज़रत शेख साहब तो इमाम अबू हनीफा के बारे भी दस देंगे, इमाम इब्ने तैमिया के बारे भी दस देंगे, कई इमाम के बारे दस देन से उन्होंने कभी सरकारी योद्धे कबूल नहीं किए। क्यों? उन्होंने नजरों के सामने हदीसां सन। भाई दुनिया खेड़ तमाशा नहीं कि बंदा कहे कि पुलिस मेरे को, फौज मेरे को, सपोर्टर मेरे को, वर्कर मेरे को, जो मर्जी कर दिया। फरमाया व नहशुरुल मुजरिमीन यौमइज़िन ज़ुरक़ा यतखाफ़तून बैनहुम इन लबिस्तुम इल्ला अशरा। तन्हाई दी जिंदगी बसर कर जो बड़ी सोहनी जे रखो, खुद नेक बन के मर जाओ, बच्चियां नूं नेकी दे के मर जाओ, ऐ कामयाब जिंदगी दे। चौधर तो लैन तो डरिया जे, वजारत लैन तो बचिया जे, ओहदा लैन तो बचिया जे, पोस्ट लैन तो बचिया जे, कोई जिम्मेदारी लैन तो बचिया जे। नबी पाक फरमांदे ने 10 बंदियां दी जिम्मेदारी, 10 बंदियां दी जिम्मेदारी लैन वाले बंदे दा सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन उन्होंने शहर छड़ दिते। फरमाया कल क़यामत दा दिन होएगा जेड़ा बंदा कहता है कि मैं जुल्म करी जावां, कतल करी जावां, जिन्हों मर्जी छड़ दियां, जिन्हों मर्जी फड़ ला, जिद ते मर्जी जुल्म करा, कल क़यामत वाले दिन उन्हां दे हथ पिछे बन्ने होणगे। अस्तगफिरुल्लाह लियाज़ु बिल्लाह। आओ मैं बुखारी शरीफ दी मजमा ज़ुवैदिया की तीसरी हदीस भी सुनावा। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया मेरे ज़ियाबा मैं अल्लाह दा दीन तुहानूं दस दिता जे, तवज्जो करियो, अल्लाह दा दीन मैं तुहानूं दस छड़िया जे। किसी फैक्ट्री चो चोरी ना करियो, किसी मिल चो चोरी ना करियो, किसी डेरे तो चोरी ना करियो, किसी का ऊँट ना चुकियो, किसी की बकरी ना चुकियो, किसी की गाय ना चुकियो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम वजह की है? फरमाया जिन्हें किसी की दुनिया ते नाहक शह चुकी होएगी कल क़यामत वाले दिन उस बंदे ने उहदी शह कंधियां ते उठाई होएगी। फरमाया जे किसी का ऊँट उन्हें चुकिया तो ऊँट उहदे कंधियां ते होएगा, आवाज़ां लगा रहा होएगा। पैगंबर ने फरमाया गाय चुकी होएगी, गाय उहदे मोढियां ते होएगी, बकरी चुकी होएगी, बकरी उहदे मोढियां ते होएगी। हजरत जी तुसी हैरान होवोगे, नबी पाक ने तो हदीस बयान की ना, सहाबा कहन लगे ज़ालिका कज़ालिका, ज़ालिका कज़ालिका। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम एदा अंजाम ऐ होएगा, जे कपड़े चुके ने तो कपड़े मोढियां ते लैके आएगा, फैक्ट्री मिल चो चोरी की है, जो इन्हें खुर्द बुर्द मामला किया ना तो मोटियां से होएगा, जिन्हें दुनिया के साहब बराबर नहीं किया। और वो चीख चिल्ला रही होएगी, चीज वो मोटियां से शोर डाल रही होएगी। जालिका कजालिका इंज होएगा अल्लाह के नबी। पर डकैतियां करना पुत्र कोई सौखा आना ना, मैनू फर्क नहीं पैंदा, फर्क वाला दिन ही नहीं आया। बददियां करना, ठगियां करना तो कहना फर्क, बेटा फर्क वाला दिन ही नहीं आया। तेनों किन्ने आख्या इत्थे फर्क पैना? इत्थे तेनों गड्डी भी मिलेगी, कोठी भी मिलेगी। जिड्डा वड्डा लुटेरा बनेगा, जिन्नी वड्डी करप्शन करेगा, जिन्ना वड्डा करप्ट इंसान बनेगा, ओडी वड्डी गड्डी इत्थे तेनों मिलेगी। इत्थे नहीं फर्क पैना। अल्लाह के नबी इंज होएगा। अगला टुकड़ा सुनियो, कुरान मेरे हाथ अंदर जे।
قال والذی نفسی بیدی، آپ نے فرمایا صحابہ اس ذات دی مینوں قسم جے جے دے ہاتھ اندر میری جان ہے، اللہ دی قسمیں انجی ہوئے گا۔ فیصلہ آبادی ہو تہاڈے جو کوئی بندہ مینوں کھڑا ہو کے پوچھے ہو مولوی صاحب انیاں کتاباں لکھ دے ہوئے نے ملکاں وچ جاندے ہو، سب نہ وڈا بدبخت کیڑا ہے؟ اور بدبخت ہو جڑا بھین دا حق کھا کے مر گیا، جڑا کسے دی فیکٹری چو چوری کردا مر گیا، مل چو چوری کردا مر گیا، چندہ کھاندا مر گیا، کسے دا حق لے کے مر گیا۔ سونی جی آمین کہو، میرے سینے ٹھنڈ پوے۔ اللہ حق والیاں دے حق واپس کرن دی توفیق عطا فرما دے۔ اے مرکز بلال چو تو انو بلالی پیغام ہی ملنا ہے، اے مرکز پیغام بلال چو تو انو فکری پیغام ہی ملنا ہے۔ لوگو مت سمجھو کوئی بے نماز تے فرق نہیں پیندا، مت سمجھو کسی نے قرآن پڑھایا تے فرق نہیں پیندا، مت سمجھو کوئی ایس ایچ اے، ایس ایچ او، ایم پی اے، ایم این اے، جنرل، کرنل، وزیر عہدہ لے کے کسی تے ظلم کرے تے کبھی میرے تے فرق نہیں پیندا۔ مت سمجھو کوئی بندہ کسی تے ٹھگی کر کے خیانت کر کے او دا معاملہ اگے پیچھے کر کے کہے میرے تے فرق نہیں پیندا۔ بیٹا فرق والا اجے دن نہیں آیا۔ پھر میں دعا کرنا آمین کہ اللہ حق والیاں دے حق واپس کرن دی توفیق عطا فرما دے۔ فرمایا یوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمین یومئذ زرقا یتخافتون بینہم ان لبثتم۔ شیخ صاحب جیڑے بندے دے اندر آیتاں اتر جانو چگلیاں کتھے کردا جے، او غیبتاں کتھے کردا جے، او کسے نو تکلیف کتھے دیندا جے، او کسے دیاں عزتاں تے حملے کتھے کردا جے۔ فرمایا یوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمین یومئذ زرقا یتخافتون بینہم ان لبثتم الا عشرا۔ میں دعا کرنا سونی جی آمین کہہ دے میرے اللہ اینا ذلتاں تو بچا کے اللہ سانو نور دے ممبر عطا فرما دے، اللہ ساڑھے چہریاں نو نور و نور فرما دے۔ حضرات عزیز وقار نبی کل کائنات امام الانبیاء علیہ السلام نے کو اور بھی گل دسی ہے۔ آقا فرماندے نے من ظالم قید شبرن، تو جو کرے ہو من ظالم قید شبرن توقہ من ارض سبعین۔ پیغمبر فرماندے نے جن نے کسے دے ایک گھٹ پلاٹ تے بھی قبضہ کیتا، ادھر دیکھو ایک گھٹ پیڑی تے بھی قبضہ کیتا، ایک گھٹ پلاٹ ہن لوگاں دے پلاٹاں تے قبضہ کر کے کہنا ہے کہ مینوں فرق نہیں پیندا۔ کوئی حق اگر کسے بندے دے پلاٹ بہن دا پلاٹ ہوئے، بھائی دا پلاٹ ہوئے، کسے بیوہ دا پلاٹ ہوئے، کوئی بندہ کسے دی ایک گھٹ زمین تے قبضہ کر کے کہندا ہے نا مولانا مینوں فرق نہیں پیندا، او پتر فرق پین والا دن نہیں آیا۔ نبی پاک نے فرمایا ایسے بدبخت نو قیامت والے دن اللہ 7 زمیناں دا توق پہنائے گا۔ خوشف بہی یوم القیامہ فی ارض سبعین، فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کل قیامت والے دن 7 زمینہ تک اس بندے نو تھلے تنسایا جائے گا۔ تو کہنا فرق نہیں پیندا۔ فرمایا وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ۔ لو جی خطبہ ختم ہو گیا، میں نماز کھڑی کر لگا، آخری گلاں سن لو۔ میں صرف اتنا ہی جو تانوں دسن واسطے آیا، نیکیاں کر دے رہا جے، نمازاں پڑھ دے رہا جے، قرآن پڑھ دے رہا جے، ادھر دیکھو لمے لمے سجدے کر دے رہا جے، اور ویڈیو لوگاں دے حق وا بیٹا کسے دی مل فیکٹری دکان چو گلے چو چوری نہیں کرنی۔ بیٹا اگر اللہ پاک کوئی پوسٹ دے کوئی عہدہ دے، پہلی تے گل ہے ذمہ داری قبول ہی نہیں کرنی، ورکر بن کے عام نارمل شہری بن کے زندگی بسر کرو۔ تے بیٹا جی اللہ کوئی پوسٹ دے طاقت دے تے نشے چ مست نہیں ہونا، پھر انصاف کرنا ہے، پھر عدل کرنا ہے۔ کیوں تسی کی سمجھ دیو نعوذ باللہ الیاذ باللہ حضرت عمر ویلے راتاں نو اٹھ کے ایویں ہی کشت کر دے رہے نے۔
ساری رعایا ستی ہوندی سی تے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازاراں دے اندر گشت کر رہے نے، مصلیاں تے بہ کے رو رہے نے، اپنی رعایا دی خیر منگ رہے نے۔ حضرات ذیوقار پیغمبر فرماندے نے جس بندے نے ایک بلشت بھی کسے دی زمین تے قبضہ کیتا ہوئے گا، کل قیامت والے دن 7 زمیناں دا توق انہوں پہنا دیتا جائے گا۔ اور یہی قرآن کہہ رہے ہیں یوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمین یومئذ زرقا یتخافتون بینہم ان لبثتم الا عشرا۔ آؤ میں کو اور بھی آخری حدیث تو انہوں سنا دینا۔ نبی کل کائنات امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یحشر المتکبرون یوم القیامہ کا امثال الذر۔ پیغمبر علیہ السلام فرماندے نے جڑے بندے دنیا تے ادھر ویکھو میرے ال دیکھو تسی تکبر کر دے رہے ہون گے، پیسہ ملیا اوقات ہی بھول گیا، عہدہ ملیا اوقات ہی بھول گیا، شان ملی اوقات ہی بھول گیا۔ فرمایا جڑے بندے دنیا تے تکبر کر دے رہے ہون گے نا، کل قیامت والے دن اللہ پاک انہوں کیڑیاں جیسا وجود عطا کرن گے۔ انی آکڑے دے اندر بھری ہے، بڈھی ماں دا حیا نہیں، بڈھے باپ دا، اور محلے دار دا حیا تے دور دی گل ہے، انہیں کدی عزت نہ باپ نو بھی نہیں بلایا۔ اینا جوانی دا نشہ ہے، یارانے دا نشہ ہے، دوستی دا نشہ ہے، سوشل میڈیا دا نشہ ہے، رشتہ دارانوں نے انہیں کدی عزت نہ بلایا۔ فرمایا جنہ وڈا بنتا رہا ہوئے گا نا قیامت والے دن اُنہ ذلیل کر کے شکل مرداں والی ہوئے گی۔ میری گل سن لو، فرمایا فی صبار الرجال، شکل مرداں والی ہوئے گی، شکل عورتاں والی ہوئے گی، لیکن وجود اللہ کیڑیاں والے عطا کرے گا۔ پھر سن لو یحشر المتکبرون یوم القیامہ کامثال الذر فی صبر الرجال۔ پوت گل مگی ہو میری، ادھر وے شان ملیا ہی نا، لف جا چک جا پتر، تابعہ دار بن، نافرمان دی بھی کوئی زندگی ہے، بدتمیز بد لحاظ انسان دی بھی کوئی زندگی ہے، منہ پھٹ زبان دراز گالم گلوچ کرنے والا انسان تے گٹر نالوں بدتر ہے۔ فرمایا انا فرق نہیں پیندا، اجے فرق پین والا دن نہیں آیا۔ اللہ فرماندے نے اسی تیری ٹکا بوٹی کر دینی ہے، تیری چمڑی ادھیڑ کے رکھ دینی ہے، تو انا فرق نہیں پیندا۔ اے میں گلاں ہی تہاڈے نال پتہ کیوں کرنا؟ شیخ صاحب مینوں ایک نیک بندے نے کہا یار شیخ میں تہاڈے وظیفے بھی کرنا وا تے میں اللہ کو ڈردا بھی بڑا وا تے میری روٹی بوٹی ویڈی کوئی نہیں چلدی، تے میرے کول ایک میرا یار آیا تے مینوں کہن لگا چھڈ نمازاں چھڈ قرآن، میں کچھ ٹھگی ٹھگی بھی کرنا، ویکھ لا میرے کو گڈی بھی ہے تے میرے کو کوٹھی بھی ہے۔ دیندار بندے نے کہندا چھڈ میرے کول گڈی بھی ہے تے کوٹھی بھی ہے، مینوں تے کوئی فرق نہیں پیا، میں تے کوئی نہیں نمازا۔ او پتر فرق پین والا دن ہی نہیں آیا، یوم الفرقان نہیں آیا، یوم التغابن ہار جیت دا دن نہیں آیا، تو بیٹے یوم الحسرت نہیں آیا۔ بابا جی آخری گل سنا کے گل ختم کراں، جگاں دے پیر عبد حبیب علیہ السلام فرماندے نے کل قیامت والے دن بڑے بڑے نیکوکار بندے آن گے، لیکن جدوں ویکھن گے نا اللہ نے بڑے بڑے تخت لائے نے، بڑے بڑے پروٹوکول نے، بڑے بڑے درجے نے تے بڑے بڑے رتبے نے۔ نبی علیہ السلام فرماندے نے بندہ کہے گا کہ اگر میں جمن تو لے کے مرن تک سجدے چوں سر نہ چکدا تے میں پھر بھی اللہ پاک دی بندگی دا حق ادا نہ کر سکدا۔ نیکا مال کر دے رہا جے، نیکیاں کر دے رہا جے، رب کولوں ڈر دے رہا جے، ورنہ میرے پیارے بھائیو قیامت والا دن بڑا ذلت والا دن ہے، قیامت والا دن بڑا رسوائی والا دن ہے، قیامت دا دن اصل فرق والا دن ہے، قیامت دا دن اصل ہار جتن والا دن ہے۔ سونی جی دعا نہ کراں اللہ قیامت والے دن بغیر حساب دے جنت عطا کر دے۔ جس دن روز قیامت ہو سی اللہ دے دربارے، فاسق فاجر رول دے رسن ذلتاں دے مارے، جس دن روز قیامت ہو سی اللہ دے دربارے، عیسیٰ موسیٰ چپ کر جاون تے لمیاں داڑیاں والے، تے
मैं दुआ करना मेरे अल्लाह क़यामत दी ज़िल्लत तो बचा के ते बगैर हिसाब दे जन्नत दा मेहमान बना दे। कोशिश करियो मंगियो ना। ओ पुत्र मंगण वाली आदत भी बड़ी भैड़ी है। हाँ कोई वाकयातन बंदा मजूर हो जाए मुहताज हो जाए ना फिर भाजी बंदा मंग सकता है, वरना नबी पाक ने फरमाया जिन्हों मंगण की आदत है कल क़यामत वाले दिन अल्लाह की बारगाह जो दे चेहरे ते गोशत की एक बोटी भी नहीं होएगी। छलनी कर रहा होएगा अपने आप को, अपनियां बीवियां अपनियां बेटियां अपनियां भैणां अपनियां मावां इन्हां दे ज़ेवरात दीयां ज़कातां देंदे रहा जे, वरना फरमाया इन्हां दियां पिछानियां भी दागियां जाणगियां इन्हां दियां पुश्तां भी दागियां जाणगियां। तू कहना फर्क ही नहीं पैंदा। हालां मेरा मौजू अज कुछ होर सी, सही गल जे, लेकिन जदों ने मैनूं गल सुनाई ना मैं कहा यार ये तो गल बड़ी जहर दा असर करदी। शैतान तो वाकई दाल आ जाता यार नमाजा भी नहीं पढ़ता डरदा भी नहीं हराम भी खांदा बेदीन बंदा गड्डी ये कोले कोठी ये कोले ते छड्डो मैं नमाजा पढ़ के की करना है। और बेटा असल जीना अल्लाह दी जन्नत दा जीना है। ते दारुल इम्तिहान है, इम्तिहानी सेंटर च बैठे ये यौमुल फुरकान नहीं। फरमाया वक़द आज़ैनाका मिन लदुन्ना ज़िक्रा मन आरज़ अन्हु फ़इन्नहु यहमिलु यौमल क़ियामति विज़रा खालिदीन फ़ीहि वसाअ लहुम यौमल क़ियामति हिमला यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूर व नहशुरुल मुजरिमीन यौमइज़िन ज़ुरक़ा यतख़ाफ़तून बैनहुम इल्ला बिस्तुम इल्ला अशरा। इंशाअल्लाह बड़ा फर्क पवेगा उस दिन। सजदे थोड़े जे लम्मे कर, तलावत होर बेहतर कर, और बेटे मस्जिदां बना मदरसे बना जिथे भी दीन दा कम हुंदा ना अगे लग जा। इंशाअल्लाह रहमान तेनों बड़ा फर्क नजर आएगा जदों तू नबियां दे नाल खलोता होएगा, जदों तू वलियां दे नाल खलोता होएगा, जदों तू सहाबा दे नाल खलोता होएगा। यार एक दुआ ना करदा जी सोहनी जी आमीन कहो। मरकज बिलाल च बैठे हैं, अल्लाह सैयदना बिलाल दा साथ अता कर दे। रंग दा काला है पर अल्लाह दी कसम है, हुण सुभान अल्लाह भावें कह लियो मेरा बिलाल रंग दा ते काला है पर चेहरा नूर ना इंज चमक रहा होएगा जिवें 14वीं रात दा चन्न चमकदा है। अल्लाह सैयदना बिलाल नाल हशर फरमा दे, अल्लाह सैयदना उमर नाल हशर फरमा दे, अल्लाह मेरिया बेटियां मावां दा सैयदा ऐशा दे नाल हशर फरमा दे। अल्लाह पाक सानू क़यामत दियां ज़िल्लतां तो महफूज फरमा दे और इलाहुल आलमीन सानू जिक्र वाली फिक्र वाली ईमान वाली तकवे वाली अल्लाह जिंदगी नसीब फरमा दे। शुरू से मैं तुहानू यही कहा ना नेक होना बड़ी वड्डी जित जे। रोजाना कुरान पाक पढ़ना भावें एक सफा पढ़ो, रोजाना नफल पढ़ने ने भावें 2 नफल पढ़ो। पहले तो सजदा अगर 3 मिनट का है ना अज तो बाद अपना सजदा 7 मिनट का कर दियो 5 मिनट का कर दियो, बड़ा फर्क पैंदा है।